अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब। और नाज़रीन, इनसे हम गुफ्तगू करेंगे MQM इंटरनेशनल अल्ताफ़ हुसैन साहब से जुड़े मौज़ूआत पर। जावेद शाह साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा, अल्ताफ़ हुसैन साहब की एक इंतहाई करीबी साबका साथी और रहनुमा रही हैं किश्वर ज़हरा साहिबा। और जो है उन्होंने एक टीवी शो में अपने इंटरव्यू के दौरान उनका कहना है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब कभी वापस नहीं आएंगे। और बल्कि उन्होंने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ ये कहा कि मैं तो ये चाहती हूँ कि लोग उन्हें इतना वो कर दें कि वो काश पाकिस्तान वापस आ जाए। लेकिन वैसे उनका कहना ये था कि जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनमें अल्ताफ़ हुसैन कभी भी पाकिस्तान वापस नहीं आएंगे। उनका एक और सवाल के जवाब में उनका ये कहना था, जबकि MQM पाकिस्तान की रहनुमा हैं किश्वर ज़हरा साहब, सीनियर तरीन रहनुमा है, अल्ताफ़ हुसैन की साहब का साथी भी रही हैं, और उनका कहना था कि अल्ताफ़ हुसैन आज भी लोगों में उतने ही मकबूल हैं। जावेद साहब, आप इस सिलसिले में क्या कहेंगे? मज़ीद भी कुछ सवालात हैं जो मैं आपसे गाए बगाए इसी प्रोग्राम में करता रहूँगा, लेकिन आप इस सिलसिले में क्या कहते हैं कि ये दावा कितना दुरुस्त है कि अल्ताफ़ हुसैन कभी पाकिस्तान वापस नहीं आएंगे? किश्वर ज़हरा जो है वो एक MQM की बुनियादी कारकुन से रहनुमा बनी है और अल्ताफ़ हुसैन के साथ की हैं ये, और यानी कि शुरू के वक्त की MQM की रहनुमा है और बड़ी फार रहनुमा होती थी ये। जी जी। और किश्वर ज़हरा का ये जो इंटरव्यू है ये मैंने सुना, किश्वर ज़हरा जो कह रही हैं वो बात जो है कुछ MQM के दूसरे रहनुमा जो हैं वो भी कह चुके हैं इस हवाले से कि अल्ताफ़ हुसैन पाकिस्तान नहीं आएंगे। अब इस ज़िमन में अल्ताफ़ हुसैन से मुतअद्दिद बार ये सवाल किया गया कि आप पाकिस्तान क्या चले जाएंगे, तो मैं ये समझता हूँ कि अल्ताफ़ हुसैन को अगर अदलिया ने और इस्टेब्लिशमेंट रजामंदी का आज इजहार करती है तो अल्ताफ़ हुसैन पाकिस्तान आ जाएंगे। मेरी राय में ये है, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन को अगर कोई ये समझता है कि वो मौत के डर से पाकिस्तान नहीं आएंगे या उनको यहाँ कत्ल कर दिया जाएगा खुदा न खास्ता, तो लोग जो ये कहते हैं कि वो ये इस तरह से नहीं आएंगे, तो ऐसी बात नहीं है। अच्छा जावेद साहब, इसी इंटरव्यू में किशोर साहिबा ने एक सवाल के जवाब में जब उनसे सवाल किया गया कि अल्ताफ़ हुसैन अगर ख़ुद किसी को नामज़द कर दें पार्टी का सरबराह तो ही उसको आवाम कबूल करेंगे, और उनका ये भी कहना था कि बेशक अगर फ़ारूक सत्तार साहब और मुस्तफ़ा कमाल को वो नामज़द नहीं करना चाहते, उनसे इख्तलाफात और खलीज बेइंतहा बढ़ गई है, तो वो उनके बाद के किसी शख्स को नामज़द कर दें। लेकिन जब तक उनका कहना ये था कि अगर जब तक वो ख़ुद किसी को नामज़द नहीं करेंगे तो आवाम उसे कबूल नहीं करेगी। आप इस बारे में क्या तज़किया रखते हैं जावेद? असल में वो जब तक उस शख्स को नामज़द किसी को भी नहीं करेंगे, जब तक उनके खिलाफ ही जो अदालत में फ़ैसला है या इस्टेब्लिशमेंट का रवैया लचकदार नहीं होता, जब तक वो किसी को नामज़द करके जेल की सलाखों के पीछे नहीं धकेलना चाहते। क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन ने कोई भी तंजीम का या नुमाइंदा अपना नामज़द कर दिया बाज़ाब्ता तौर पे, तो वो सलाखों के पीछे नज़र आएगा, क्योंकि यहाँ अपने भी पराए हुए हैं और पराए तो पराए हैं। जी जी। इस हवाले से उनको सलाखों के पीछे जाना पड़ेगा उस रहनुमा को, तो वो ये नहीं चाहते कि उसके साथ हज़ारों कारकुनान भी चले जाएंगे, तो वो तंजीम को इस सूरत में अभी फ़ाल नहीं कर रहे। हाँ, जो ही उनको इजाज़त मिलती है सियासी सरगर्मियों की और कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक इस्टेब्लिशमेंट भी अपना इजाज़त दे देती है, तो फिर आप ये देखिएगा कि कैसे वो नामज़द करते हैं और कैसे यहाँ उनकी तंजीम चलती है और कैसे यहाँ जो उनके मुखालफिन हैं वो साइडों में होंगे, फिर तो धमाधम मस्त कलंदर होगा इधर। अच्छा जावेद साहब, अभी ईद कुर्बान के मौके पर निसार पंवर साहब की ही क़यादत में MQM इंटरनेशनल के वफद ने शोहदा कब्रिस्तान जो है जाकर वहाँ 1992 के ऑपरेशन के शोहदा की कब्रों पर फातह ख़ानी भी की है और फूल वगैरह भी वहाँ पर चढ़ाए। इसी तरह से जो है मुख्तलिफ़ सेक्टर और यूनिट्स के जो लोग जिस महदूद पैमाने पर काम कर पा रहे हैं वो भी वहाँ पर जो है, और आज़ाद उम्मीदवार जो नामज़द किए थे इलेक्शन में वो भी वहाँ पर गए और उन्होंने भी फातह ख़ानी की है। मगर इस दफ़ा जो है कोई जो है उनको किसी मज़ामत का सामना करना नहीं पड़ा है।
تو اس معاملے کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اس چھوٹ کو ہم اسے چھوٹ کہیں یا موقع کی مناسبت سے اجازت دی گئی ہے؟ اسٹیبلشمنٹ یا ایجنسی، آپ ان کو یہ سمجھے کہ اس وقت وہ آنکھیں بند کی ہوئی ہیں ایم کیو کی طرف سے. وہ ایم کیو کے لندن ہو یا کوئی بھی ہو، اگر وہ غیر قانونی کوئی سرگرمیاں نہیں کر رہی، قبرستان جاری ہے کیا یا کوئی نیم سیاسی سرگرمیاں جاری رکھی ہوئی ہے، تو اس پہ وہ آنکھیں بند کی ہوئی ہے، اور مطلب وہ مداخلت نہیں کر رہے، نہ کوئی وہ پکڑ دھکڑ زیادہ کر رہے ہیں. وہ بھی جو پکڑ دھکڑ کی جاتی ہے وہ بھی صوبائی حکومت کسی کے ایما پر، یا یہ کہا جائے تو بھیجا نہیں ہوگا کہ ان کے مخالفین جو ہیں ان کے ایما پہ وہ کر دیا جاتا ہے. میں یہ نہیں سمجھتا کہ اسٹیبلشمنٹ ان کو ابھی، جس طرح قبرستان میں آپ بتا رہے ہیں کہ قبرستان میں وہاں گئے تو وہاں اب کے کوئی نہ رینجرز پہلے تعینات ہوتی تھی، وہ بھی نہیں تھی، اور کوئی سادے کپڑوں میں بھی لوگ ہوتے تھے. جی ہاں. ایک صحافی نے بھی وہ کیا تھا، تو اس میں انہوں نے بھی یہی بتایا کہ وہ بھی جاتے ہیں وہاں فاتحہ پڑھنے، تو ادھر پہلے جاتے تھے تو ایسے لوگ نظر آتے تھے سادے کپڑوں میں، اب وہ بھی نہیں تھے. تو یہ بات کی غمازی کرتی ہے کہ زیادہ رسہ تنگ نہیں کیا جا رہا، جبکہ ابھی کوئی قانونی طور پہ اجازت بھی نہیں ملی ان کو، نہ کورٹ سے نہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے باضابطہ طور پہ. مگر بہرحال کچھ تھوڑی بہت لچک ان کے حوالے سے کی جا رہی ہے اس ضمن میں. اچھا جاوید شاہ صاحب، متحدہ کی اگر ہم بات کریں ایم کیو انٹرنیشنل کی، یعنی تو ان کے قائد کی جانب سے جو ہے، کارکنان کی جانب سے ان کے جو ہے کراچی میں بھی جو ہے قربانی کا فریضہ انجام دیا گیا، اور کراچی کے جو بیشتر علاقے ہیں اس کے علاوہ اس میں بھی جو ہے وہ الطاف حسن صاحب کی طرف سے قربانی کی گئی ہے. اور باقاعدہ کراچی کے مختلف علاقوں، جن میں بالخصوص کرنگی، فیڈرل بی ایریا، سینٹرل کے کچھ علاقے، گلشن اقبال، گلستان جوہر، لانڈی اور ملیر کے نام آ رہے ہیں، جہاں باقاعدہ طور پر مستحقین اور شہداء کی فیملیز میں جو ہے کراچی میں گوشت تقسیم کیا گیا ہے. اندرون سندھ کے معاملات اور حیدرآباد، میرپور خاص، سانگڑ، ٹھٹا کے معاملات الگ ہیں، جہاں اس قسم کی جو ہے جہاں سے خبریں آ رہی ہیں. آپ اس تمام معاملے کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ ایم کیو نے اپنی ہر سال کی طرح یہ روایت برقرار رکھی؟ یہ دیکھیے، آپ کو میں پھر یہ بات کہتا چلوں، یہ مثبت سرگرمیاں ہیں، یعنی کہ غیر سیاسی سرگرمیاں ہیں، ایک سماجی سرگرمیاں ہیں، قربانی ہے. دیکھیے اس میں عدم مداخلت کی اسٹیبلشمنٹ نے، تو یہ تو آپ کو یہ ثابت ہوتا ہے اسٹیبلشمنٹ بلا وجہ کسی پہ ہاتھ نہیں ڈالتی، بلا وجہ کسی کو تنگ نہیں کرتی. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا یہ منہ بولتا ثبوت ہے، یہ جو قربانی کی جو انہوں نے. ہاں، اس صورت میں جو مخالفین ہیں انہوں نے کہا کہ پولیس سے بھائی متعلقہ تھانے کو، بھائی یہ لوگ کیسے کر رہے ہیں، ان کو پکڑا جائے، یہ کرو. اس طرح کی مخالفین نہیں ہو سکتا. اس میں سیاسی پارٹیاں ہیں، اس میں ایم کیو کا پاکستان بھی ہو سکتی ہے، ایم پی پارٹی بھی ہو سکتی ہے. اس میں یعنی کہ جو ان کی جو مخالفین تنظیمیں ہوتی ہیں ان کے کہنے پہ پکڑ لیا گیا ہو کسی کی جگہ سے، کئی لڑکوں کو اٹھا لیا گیا، اس طرح کی باتیں بھی سامنے آئی ہیں. مگر بہرحال ان کی وہ تقسیم، قربانی کی، انہوں نے سب کچھ کیا، اپنے سرگرمیاں، سماجی سرگرمیاں دکھائیں، تو اس پہ کسی نے، ایجنسی نے یا کسی نے ایسا کوئی وہ نہیں کیا. یعنی کہ وہ جا بھی رہے ہیں اور واپس بھی آ جاتے ہیں لوگ اپنے علاقوں میں. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ فی الحال نیم رضامندی تو ہے، مگر آپ دعا کریں کہ اس حوالے سے پاکستان میں کچھ آئین بات ہو جائے، اور الطاف حسین کو بھی اس ضمن میں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ذرا اپنی گفتگو میں لب و لہجہ، نرم رویہ اختیار کریں، تو میں سمجھتا ہوں راہیں مزید کھلیں گی. بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب. ناظرین، اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے کیونکہ پروگرام طویل ہوتا جا رہا ہے. بقیہ اسی سلسلے کی بقیہ گفتگو ایک اور پروگرام میں جاری رکھیں گے. ظفر عباس صاحب جے ڈی سی سے جن کا تعلق ہے، اس سلسلے میں بھی گفتگو کریں گے. اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے اس درخواست کے ساتھ کہ چینل کو اگر اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کیجئے، اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجئے. اللہ نگہبان.